की तू उम्र बढ़ा दे। हाँ या अल्लाह तो मेरे माँ बाप की उम्र बढ़ा दे, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा। ये कलाम बहुत सारे आप लोगों ने फरमाइश इसकी की। आप जानते हैं जब मैं मारूफ भाई से मिलने के लिए गया था तब मैंने ये कलाम पढ़ा था, लेकिन मुकम्मल पूरा नहीं पढ़ा था, 2 या 3 शेर इसके मैंने पढ़े थे। आज इसको आप लोगों की फरमाइश के मुताबिक ही मैं पूरा पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। मारूफ भाई ने मुझसे कहा कि आपके इस कलाम के लोग स्टेटस लगा रहे हैं। आप लोगों का दिल से शुक्रिया मेरे अजीज़ों, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे। चलिए आज इस कलाम को मुकम्मल पढ़ने वाला हूँ। आप लोगों ने स्टेटस लगाया, मारूफ भाई ने मुझसे कहा कि इसको मुकम्मल पूरा कलाम पढ़ के अपने चैनल पर अपलोड करो, तो इंशाअल्लाह ताला मैं हाजिर आया हूँ, आपके सामने पेश करता हूँ। बने रहना, आखिर तक जुड़े रहना। आप लोगों का दिल से शुक्रिया कि आप लोगों ने इस कलाम की इतनी फरमाइश की, क्योंकि इसमें वो शेर ही ऐसा है कुछ कि या रब मेरे माँ बाप की तो उम्र बढ़ा दे। चलिए अजीज़ों, अगर पहली बार मेरे चैनल पर आप लोग आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा देना, ताकि इंशाअल्लाह ताला आपके पास एक एक कलाम पहुँचता रहेगा। चलिए कलाम को शुरू कर। हक नाते पैगंबर का अदा कौन करेगा, हक नाते पैगंबर का अदा कौन करेगा। हक नाते हक नाते पैगंबर का अदा कौन करेगा। हक नाते पैगंबर का अदा कौन करेगा। अरे आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा, आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा। आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा, आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा। अब सुने वो शेर। या रब मेरे माँ बाप की तू उम्र बढ़ा दे, या रब मेरे माँ बाप की तो उम्र बढ़ा दे। या रब या रब मेरे माँ बाप की तू उम्र बढ़ा दे। बढ़ा दे, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा। हक नाते पैगंबर का अदा कौन करेगा, आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा। और सुनो, सर दे दिया शबीर ने सजदा नहीं छोड़ा, सर दे दिया शबीर ने सजदा नहीं छोड़ा, सर दे दिया शबीर ने सजदा नहीं छोड़ा। कि सर दे सजदा नहीं छोड़ा, के सर दे दिया शबीर ने सजदा नहीं छोड़ा। अरे इस शान से सजदे को अदा कौन करेगा, इस शान से सजदे को अदा कौन करेगा, इस शान से सजदे को अदा कौन करेगा, इस शान से सजदे को अदा कौन करेगा। आशिक न करेगा तो भला कौन करेगा। वो माँ बाप का शेर आखिर में एक बार और पढ़ूंगा।
इंशाअल्लाह। तो बने रहे। ہے ابن علی بیٹھے ہوئے پشت نبی پر، ہے ابن علی بیٹھے ہوئے پشت نبی پر، ہے ابن علی بیٹھے ہوئے پشت نبی پر، سے نواسے کو جدا کون کرے گا، نانا سے نواسے کو جدا کون کرے گا، نانا سے نواسے کو جدا کون کرے گا، حق نعت پیمبر کا ادا کون کرے گا، عاشق نہ کرے تو بھلا کون کرے گا۔ اور سنیں، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اے فاطمہ زہرا تیرے بچوں کے علاوہ، اسلام کے گلشن کو ہرا کون کرے گا، اسلام کے گلشن کو ہرا کون کرے گا، حق نعت پیمبر کا ادا کون کرے گا، عاشق نہ کرے گا تو بھلا کون کرے گا، عاشق نہ کرے گا تو بھلا کون کرے گا۔ اس کلام کا آخری شعر سنیے، لیکن اس سے پہلے ماں باپ کا شعر، وہی پہلا والا کہ یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے مولا پیار اللہ، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، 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 حق نعت پیمبر کا ادا کون کرے گا، عاشق نہ کرے گا تو بھلا کون کرے گا۔ اب سنیں آخری شعر، عقیدے کا شعر،
ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، ہرنی نے یہ بچوں سے کہا دودھ پلا کر، ہرنی کریں گے تو رہا کون کرے گا، آقا نہ کریں گے تو رہا کون کرے گا، آقا نہ کریں گے تو رہا کون کرے گا، حق نعت پیغمبر کا ادا کون کرے گا، عاشق نہ کرے گا تو بھلا کون کرے گا، عاشق نہ کرے گا تو بھلا کون کرے گا، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، یا رب میرے ماں باپ کی تو عمر بڑھا دے، ورنہ میرے جینے کی دعا کون کرے گا، ورنہ میرے